बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमने हमेशा से यही सीखा है, यही देखा है कि हमारे खिलाफ 5th जनरेशन वार लड़ी जा रही है और हमने इस जंग को लड़ना है और हम लड़ते रहे। पिछले 20 सालों से लड़ रहे हैं और हमारे बहुत सारे साथी हैं जो बिल्कुल हमारी ही तरह ये जंग लड़ रहे हैं। यहाँ तक कि हमारे इदारों को तकरीबन 99% चीज़ों में बोलना ही नहीं पड़ता क्योंकि हमारे जैसे लोग उस सब को काउंटर कर लेते हैं। लेकिन अब हमारे बहुत सारे साथियों को और कई कीबोर्ड वॉरियर्स को ये लगता है कि जिनके लिए हम ये जंग लड़ते थे और जिनके खिलाफ लड़ते थे, वो जिनके लिए लड़ते थे वो खिलाफ वालों के साथ खुद मिल गए हैं और हम बैठकर तमाशा देख रहे हैं। जैसे कहते हैं पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना। जो ही शहबाज शरीफ की हुकूमत बनी, पहले दिन मोहसिन दावड़ खड़े होकर असम्बली में पाक फौज के खिलाफ घटिया ज़बान इस्तेमाल करते हैं। दूसरे दिन मैंगल साहब खड़े होकर यही काम करते हैं और आज मुल्क के वज़ीर आज़म, जिनको वज़ीर आज़म मुसल्लत किया गया है, वो बलूचिस्तान में बैठकर लापता अफराद का रोना रोते हैं और इसका सारा मलबा इदारों पर डाल देते हैं। वो कहते हैं लापता अफराद के मामलात को हल करेंगे। अख्तर मैंगल ने भी बार बार लापता अफराद का मामला उठाया है, आज वकला ने भी उठाया है। खलूस दिल से लापता अफराद का मामला उठाऊंगा। बलोच भाइयों को यकीन दिलाता हूँ इंसाफ की बुनियाद पर लापता अफराद का मामला हल करेंगे। अगर इन मामलात को हल नहीं करेंगे तो फिर महरूमी और मायूसी रहेगी और जो इस सब के जिम्मेदारान हैं उनको हर सूरत ये मसला हल करना होगा। यानी हम तो नहीं हैं जिम्मेदारान, हमने तो ये काम नहीं किया, हम आपके साथ हैं। और जिम्मेदारान कौन हैं? हमने तो यही सुना था कि लापता अफराद वो लोग हैं जो भारत को मतलूब हैं, जिनसे भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे काम लेने थे। क्योंकि हामिद मीर हो गया, नवाज शरीफ हो गया, कोई भी हो गया जो इदारों के खिलाफ बोलता है, ठीक है आप उसे नहीं उठा सकते, आप उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, उनको बोलने की आज़ादी है। लेकिन जो लोग भारत के एमा पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं, पाकिस्तानियों की जान लेते हैं, उनका क्या किया जाए? क्या उनको अदालतों के सुपुर्द कर दिया जाए? और फिर बाद में पता चलता है कि ये लापता अफराद लापता नहीं है, किसी का ताल्लुक टीटीपी से है, किसी का ताल्लुक BLA से है। बाद में पता चलता है कि वो अफगानिस्तान में था, उसकी फैमिली समझ रही थी कि उसको एजेंसियों ने उठा लिया। बाद में पता चलता है कि वो भारत में था, ट्रेनिंग कर रहा था, उसके खानदान वाले ये समझते रहे कि एजेंसियों ने उठा लिया है। तो एजेंसियां क्यों उठाएंगी किसी को? क्या उनको उनकी शक्लें पसंद नहीं थी? तो बात करने का मकसद ये है कि जब इमरान खान वज़ीर आज़म हुआ करते थे तो ये अख्तर मैंगल उनकी हुकूमत का हिस्सा थे। अगर इमरान खान भी अख्तर मैंगल का साथ देते और सब कुछ इदारों पर डाल लेते, अपने ऊपर ना लेते, तो आज अख्तर मैंगल इमरान खान के साथ होते, आज शायद इमरान खान की हुकूमत ना गिरती। अली मोहम्मद खान और मुराद सईद जैसे लोग अगर असम्बलियों में बैठे होते तो मोहसिन दावड़ की हिम्मत ना होती कि वो पाक फौज पर हमले करता। तो ये आपने क्या किया है? ये तो वही लोग हैं जो भारत का नैरेटिव लेकर चलते हैं। जब भारत को तकलीफ होती है तो उससे ज़्यादा इन्हें यहाँ पर तकलीफ होती है और जब भारत को खुशी होती है तो उससे ज़्यादा इन्हें यहाँ खुशी होती है। इनका यहाँ बैठने का एक ही मकसद होता है, भारत को सच्चा साबित करना, भारत को मासूम साबित करना, अमेरिका को मासूम साबित करना कि नहीं जी अमेरिका तो ऐसा कुछ कर ही नहीं सकता, और अवाम को इदारों के खिलाफ करना। और फिर इनको ऐसी सपोर्ट मिलती है कि ये आकर इख्तिदार में बैठ जाते हैं। तो अब हम क्या करें? क्या हम इनका साथ दें? कैसे दें? हमारी तो इनसे दुश्मनी ही कोई नहीं, हम तो इनके खिलाफ इसलिए हैं क्योंकि ये इदारों के खिलाफ बोलते थे, क्योंकि ये मुल्क के दुश्मनों के साथ बैठते थे, उनके हाँ में हाँ मिलाते थे। करप्शन को भी एक साइड पर रख दें, लेकिन अगर कोई इस मुल्क की जड़ें काटने की कोशिश करे तो वो हमसे बर्दाश्त नहीं होता, वो किसी भी पाकिस्तानी से बर्दाश्त नहीं होता। अभी इनका ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाने का मकसद क्या था? अमेरिका को साफ करना और किसको बदनाम करना? इदारों को। और ये इमरान खान के खिलाफ भी जो कुछ कर रहे हैं उसके सीधे इल्जामात किस पर लग रहे हैं? इदारों पर। और हुकूमत चाहती है कि ये खत वाला मसला चलता रहे। हमें तो फर्क नहीं पड़ता, हमें फर्क पड़ना होता तो जब हमारे घर के बाहर आकर लोग चोर चोर के नारे लगाते हैं तो हमें फर्क पड़ जाता और हम गैरत में आकर सियासत को खैर बात कह देते। तो हमें तो फर्क नहीं पड़ता, हमें इक़्तिदार मिल गया है, हमारा काम हो रहा है, हमारा काम होता रहेगा। केसेस कमज़ोर हो रहे हैं, फाइलें इधर उधर हो रही हैं, इतने टाइम में हम अपनी मर्जी की इंतखाबी इस्लाहात भी करवा लेंगे, ECL से सबके नाम भी निकल गए हैं और फिर पहली बार इतना बड़ा खजाना भी हाथ लगा है। तो हमारा काम हो रहा है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हमारा काम चल रहा है। वज़ीर आज़म हाउस के स्टाफ के लोग बता रहे हैं कि हम जो चाय और बिस्कुट से तंग आ चुके थे
اب روز شاہی کھانے بنتے ہیں, ولیمے والے کھانے بنتے ہیں, اور جھوٹ کا بازار ایسے گرم ہے کہ آپ کو واقعی میں پرانا پاکستان یاد آ رہا ہوگا. ان کو لگتا ہے کہ یہ وہی پاکستانی ہیں, ان کو کیا پتہ چلے گا. آج رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ اسد مجید خان نے تو کچھ کہا ہی نہیں, اس نے کہا کہ میں نے تو ایسا کچھ کیا ہی نہیں, کوئی خط تھا ہی نہیں, وہ تو ایک معمول کی ملاقات تھی. یہ تو شاہ محمود قریشی نے زبردستی دفتر خارجہ سے خط لکھوایا. یعنی حد ہے, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. یہ بولیں کہ آپ یہ سب کچھ اسد مجید خان سے کہلوانا چاہتے تھے اور انہوں نے نہیں کیا, اس لیے اس وقت وہ پورے پاکستان کے ہیرو بنے ہوئے ہیں. کل آپ ہی کے ساتھی احسن اقبال نے کہا کہ خط تو ہے لیکن اسے عوام میں لانے سے پہلے امریکہ سرکار سے اجازت مانگنی ہوگی. ہنا ربانی کھر کہہ رہی ہے کہ دھمکی تو دی ہے لیکن بائیڈن نے نہیں دی, وہ ڈونلڈ لو نے اپنی طرف سے دے دی تھی, تو پھر آپ کے لیے اور ڈوب مرنے کا مقام ہے. کم از کم ہم یہ تو کہہ سکتے کہ بائیڈن کے ڈر سے حکومت گرا دی گئی. یہاں پر ایک للے تللے ڈپلومیٹ نے اپنی پرسنل کیپیسٹی میں آپ کو دھمکی دی اور آپ نے اپنی حکومت گرا دی. یہ تو اور زیادہ شرم کی بات ہے. تو ناظرین, جو کچھ بھی ہو رہا ہے, بھارت بڑا خوش نظر آ رہا ہے, امریکہ بڑا خوش نظر آ رہا ہے, اور جس سب کو ہم ہمیشہ سے روکتے رہے وہ آج ہو رہا ہے, وہ پریکٹیکلی ہو رہا ہے. ہمیشہ سے جو بھارت چاہتا رہا وہ آج پریکٹیکلی ہو رہا ہے. کل جمشید دستی نے پریس کانفرنس کر دی, کل کوئی اور کرے گا, پرسوں کوئی اور کرے گا. یہ باتیں نہ چھپتی ہیں اور نہ رکتی ہیں. جمشید دستی نے کہا کہ ہم کسی جنرل کے جوتے نہیں اٹھا سکتے, کسی جنرل اور عدالت سے میں نہیں ڈرتا. جمشید دستی نے کہا کہ ملک میں اچھے برے اور چور ڈاکو کی کوئی تمیز نہیں ہے. تسلیم شدہ قومی مجرم صدر اور وزیر اعظم بن جاتے ہیں. دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد اور غنڈہ امریکہ ہے. جمشید دستی نے کہا کہ آصف زرداری نے پیپلز پارٹی اور بھٹو کے نظریے کو تباہ کیا ہے. آج آصف زرداری اسٹیبلشمنٹ کے سامنے پڑے ہیں. تم نے دروازہ کھولا اور سیاست دانوں کو کتوں کی طرح خیرات دیتے ہو اور وہ مرتے پھرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں بول رہا ہوں اور میں بولوں گا, میں کسی سے نہیں ڈرتا, میں کسی جنرل یا سپریم کورٹ سے نہیں ڈرتا, میں صرف اللہ سے ڈرتا ہوں. ملک خانہ جنگی کی طرف جا رہا ہے, خوفناک حالات ہیں, اختیارات سمیت سب کچھ ان کے دسترخوان پر پڑا ہے, عوام کی آنکھوں سے خون بہہ رہا ہے, لیکن انہیں زمین پر حالات کا علم نہیں. انہوں نے کہا کہ لیڈر پیدا نہیں ہوتے, جب آپ جی ایچ کیو کو لیڈر بنا کر قوم پر مسلط کریں گے تو تباہی آئے گی. انہوں نے کہا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے اسے میں فوجی حکومت کہتا ہوں. اور بھی بڑا کچھ انہوں نے کہا جو ہم آپ کو نہیں بتا سکتے. تو فکر کی بات یہ ہے کہ آج جمشید دستی کہہ رہے ہیں, کل اور کوئی اٹھے گا, پرسوں اور کوئی اٹھے گا, اور ملک کس طرف جا رہا ہے, اس سب کو کیسے روکا جائے گا. کیا ٹرینڈز کو روکنے کی کوشش کی جائے گی, یا نئے ٹرینڈز بنا کر روکا جائے گا, یا عمران خان کے خلاف کیسز کھولے جائیں گے. دیکھیں, یہ بھٹو کے دور والی جنریشن نہیں ہے جسے دبایا جا سکتا تھا. یہ 2022 کی یوتھ ہے, پڑھی لکھی یوتھ ہے, پوری دنیا تک ان کی پہنچ ہے. اس کا ایک ہی حل ہے, نئے الیکشنز کا اعلان, اور وہ الیکشنز فری اینڈ فیئر ہونے چاہیے, کیونکہ ہمیں صاف دکھائی دے رہا ہے کہ اس وقت پوری قوم عمران خان کے ساتھ ہے. تو عمران خان 2/3 اکثریت سے آئے, اور جو اس ملک سے غداری کرتا ہے اس کو سزا ملے, جو اس ملک کی جڑیں کاٹنے کی کوشش کرتا ہے اسے سزا ملے, اور بھارت اور امریکہ کی امیدیں ختم ہوں کہ اب ہم اپنے لوگوں کو پاکستانیوں پر حکمران مسلط نہیں کر سکتے, اب ہم پاکستان کی حکومت میں اپنے بندے نہیں بٹھا سکتے, اپنے مفادات کے لیے کام نہیں نکلوا سکتے. اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہمیں حکومت پاکستان سے دوستی کرنی پڑے گی اور برابری کی بنیادوں پر کرنی پڑے گی, اور وہ آ رہا تھا اس طرف. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے, کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں, اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.